SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र। मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि जो मेरे यूट्यूब के व्यूवर्स हैं उनकी एक तो मैं कानूनी लेक्चर जारी करता हूँ ताकि उनको अपने राइट्स के बारे में आगाही हो सके। इसके अलावा मैं कोशिश करता हूँ कि दीगर डिफरेंट टॉपिक्स पे भी कभी कभी बात करूँ। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो पाकिस्तान की एक अहम शख्सियत आलम चन्ना के बारे में है, जिसके बारे में नई नस्ल जो है हमारी वो शायद आगाह नहीं है, ताकि उनको आगाही हो सके कि आलम चन्ना कौन था और उसकी वजह शोहरत क्या थी। उम्मीद है आज का लेक्चर पसंद आएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोज़ मिलती रहें। आलम चन्ना पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का तवील तरीन कद का इंसान, तवील कामत जो कद का वो इंसान था और वो पाकिस्तानी था। उसकी शोहरत दुनिया भर में फैली थी। सो मैं आज उसी के बारे में बताऊंगा। 1953 को आलम चन्ना पैदा हुआ और वो सिंध का जो एक सूबा सिंध का शहर है दादू, एक छोटा शहर है, वहाँ का जो रहायशी था वहाँ पैदा हुआ। और उसके बाद उसका जो पूरा ख़ानदान था वो शहबाज कलंदर 7 शरीफ जो है मज़ार, वहाँ पर वो मजदूरी टाइप करते थे, मुलाजमत करते थे। और ये भी आलम चन्ना भी वहाँ पे सफाई सुथराई का काम करता था। आलम चन्ना जो है वो जब उसका कद बढ़ना शुरू हुआ तो फिर वो हैरान कुन तौर पर उसका कद बहुत ज़्यादा बढ़ गया आम इंसानों की निस्बत। वहीं शहबाज कलंदर के मज़ार पर एक मेला लगा एक बार, और एक सर्कस के जो मालिक थे, सर्कस उन्होंने लगाई वहाँ पे, उन्होंने आलम चन्ना को देखा। उस वक़्त आलम चन्ना वहाँ पर काम जो सफाई वगैरह करता था उसको 15 रुपये मिलते थे। ये 70s की बात है। उन्होंने जब देखा उसको तो उन्होंने उसको ऑफ़र की कि आप मेरे पास 160 रुपये जो तनख्वाह पर आप मेरे पास काम करें। आलम चन्ना के लिए बहुत बड़ी ऑप्शन थी। उन्होंने कहा जी मेरी सर्कस में आपको काम करना होगा, और उसके बाद उसने इनको मुलाजमत दे दी। और आलम चन्ना जो थे उसके बाद उनसे मुंसलिक हो गए और पूरे सिंध भर में मुख्तलिफ शहरों में जहाँ जहाँ उनका सर्कस लगता था आलम चन्ना वहाँ वो उनको पेश करता था। उसने एक छोटे कद के आदमी भी रखे हुए थे और वो उस सर्कस में फिर आलम चन्ना जो है वो अपने आप को प्रेजेंट करते थे और लोग जो है महसूस होते थे। लेकिन ये चीज़ रही आलम चन्ना, मतलब वो सिंध की हद तक ही लोग उसको जानना शुरू हो गए थे और उसको जो है वो शोहरत थोड़ी थोड़ी फैलना शुरू हुई थी। इसी दौरान किसी ने उनकी तस्वीर लेकर एक लेटर लिख दिया गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड को कि ये जो है एक तवील कामत शख्स है। जिस पर जब लेटर पहुंचा, तस्वीर देखी उन्होंने, तो उन्होंने फिर अपनी टीम भेजी बाकायदा। वो पाकिस्तान आई, आलम चन्ना से मिली, उन्होंने आलम चन्ना का कद की जो पैमाइश की तो उस वक़्त भी वो जो उनकी कद था वो 7 फुट और 8 इंच था तकरीबन। और ये दुनिया का तवील कामत इंसान था। सिर्फ उसका कद बड़ा नहीं था, उसकी जिसामत भी बड़ी थी। और उसी वजह से आलम चन्ना को कई मसाइल का सामना करना पड़ता था। आलम चन्ना के पाँव की जूती पहले तो मार्केट में अवेलेबल नहीं होती थी, क्योंकि तस्वीरों में आपको उनकी हाइट और उनकी जिसामत नज़र आएगी
اور ایک دیو قامت جو ہے جس کو کہتے ہیں دیو ٹائپ شخص جو بڑی جسامت کے بڑے لمبے قد کے وہ ان کی جو ہائٹ تھی اور ان کی صحت تھی. سو ان کے لیے جو پہلے جوتا بھی جو ہے نہیں ان کے پاؤں میں جوتا کوئی نہیں آتا تھا, ان کے پاؤں اتنے بڑے تھے. اس کے لیے پھر اسپیشل آرڈر دے کر جوتا کمپنی جو ہے وہ جوتا بناتی تھی. پھر ان کے لیے کئی مسائل تھے, وہ موٹر سائیکل نہیں چلا سکتے تھے, ان کی ٹانگیں لمبی تھیں, ان کو موٹر سائیکل چلانا ان کے لیے ممکن نہیں تھا. رکشے میں وہ نہیں بیٹھ سکتے تھے, اتنی بڑی ہائٹ تھی اور رکشے میں پورے وہ نہیں آ سکتے تھے. بسوں میں بیٹھنے میں بھی ان کو مسائل رہتے تھے کیونکہ قد بہت زیادہ ان کا جو ہے وہ لمبا تھا. پھر ان کو یہ مسائل بھی رہتے تھے کہ لوگ اکٹھے ہوتے تھے تماشا سمجھ کے, ہر بندہ جو بھی ان سے ملتے تھے وہ باہر, جب گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ان کا نام آیا تب دنیا بھر میں ان کی شہرت پھیلی اور اخبارات میں ان کے بارے میں آرٹیکل جو ہے وہ لکھے گئے. تو اس طرح وہ ان کی شہرت جو ہے عالمی سطح پہ ہو گئی اور ان کو حکومت پاکستان نے بھی باہر کے ممالک میں جو ہے وہ بھجوایا. پھر سب سے اہم بات اس میں بھی یہ بھی ہوئی کہ صدر ضیاء الحق تھے اور اس دور میں 80s کے جو دور میں انہوں نے عالم چنا سے جو ملاقات کرنے کی خواہش کا اظہار کیا, اور اس کے بعد جو ہے ان کو 1985 میں عالم چنا کو ایوارڈ سے نوازا گیا حکومت پاکستان کی طرف سے, اور وہ بڑی تصویر پاپولر ہوئی جس میں جو صدر ضیاء الحق تھے وہ عالم چنا کو جو ہے ایوارڈ دے رہے ہیں. اس کے بعد عالم چنا کو عالمی تنظیمیں بلاتی تھیں اور وہ بیرون ملک بھی جاتے تھے, لیکن وہ جلد ہی اس روشنیوں والی دنیا سے اکتا گئے. مکمل ان پڑھ تھے عالم چنا, مطلب وہ اردو بھی پڑھنے نہیں جانتے تھے, تو ان کو انگریزوں میں جا کر بھی مسائل رہتے تھے انگلش بولنے کے سمجھنے کے, لیکن جلد ہی وہ اس سے اکتا گئے اور وہ دوبارہ واپس آئے, اور دوبارہ انہوں نے جو حضرت شہباز قلندر کا مزار ہے وہاں پہ انہوں نے اپنی سروسز دوبارہ دینی شروع کر دیں. وہ وہاں ذرا مطمئن ہوتے تھے کیونکہ ان کی پوری فیملی ہی اس دربار کے ارد گرد تھی اور وہ وہاں پہ کام کرتے تھے. اس کے بعد عالم چنا کی 1989 میں شادی ہوئی, اور اس کے بعد 1990 میں ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا, اور لیکن اس دوران ان کی طبیعت کچھ خراب جو ہے ہونا وہ شروع ہو گئی تھی. اس کے بعد 1998 میں جب ان کو گردوں کا مسئلہ بنا تھا, گردے زیادہ فیل ہوئے, تو پھر ان کو لے جایا گیا امریکہ گئے, نیو یارک کے ہاسپٹل میں ان کا علاج ہو رہا تھا کہ وہاں ان کی ڈیتھ ہوئی, اور ان کو پاکستان پھر لایا گیا, اور یہاں آ کے پھر وہ وہیں پہ دفن ہوئے مزار کے پاس. تو ایک اور سوال کہ ان کی جو قبر کتنی لمبی ہے, کیونکہ جس کا بندے قد 7 فٹ 8 انچ ہو, جب ان کی ڈیتھ ہوئی اس وقت بھی ان کا جو قد کی پیمائش کی گئی تو 7 فٹ 7 انچ جو ہے وہ قرار پائی تھی. تو ان کی جو قبر ہے وہ وہیں بنی ہوئی ہے مزار کے احاطے میں, اور وہاں پر جو ان کی قبر کی لمبائی ہے وہ تقریباً 12.5 فٹ لمبی ہے قبر ان کی, جو کہ عام قبروں کی نسبت بہت زیادہ لمبی قبر ہے. عالم چنا کو ایک سیدھا سادہ بندہ تھا, اور اس کو ہر طرح مسائل پیش آتے تھے, ڈریس سلوانے میں اور جو جوتے پہننے میں, میں نے آپ کو بتایا ہے, ایون کہ جو بیڈ ہوتا تھا وہ کسی بیڈ میں پورا نہیں آتا تھا, اس کے لیے بیڈ بھی اسپیشل بنوانا پڑتا تھا, 4 پائی لمبی بنوانی اگر, تو مطلب ہر جگہ اس کو مسائل, کیونکہ ایکسٹراڈنری ایک وہ شخص تھا اور دنیا بھر میں پاکستان کی شہرت کا وہ ایک باعث بنا. اور جو سندھ میں خاص طور پہ سندھ کے دادو شہر کا چونکہ تھا تو اس سے بڑی عقیدت رکھتے تھے لوگ, اور آخر تک جو ہے وہ عالم چنا جو تھا وہ اپنی بیماری سے بھی لڑتا رہا, جبکہ وہ اپنی جو اس کی ایک لائف تھی چکا چون جو تھی اس سے ہو کے وہ واپس پلٹا تھا, اور دوبارہ اس نے حضرت شہباز قلندر کے مزار پر ہی کام کرنا شروع کر دیا تھا. تو یہ میرا آج کا جو لیکچر تھا, امید ہے پسند آیا ہوگا اور آپ کو پتہ لگا ہوگا کہ عالم چنا جو ہے وہ کون تھا اور اس نے پاکستان کا نام کیسے روشن کیا. آپ لوگ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں, اس کا شکریہ.